अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हम कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट और कंज्यूमर कोर्ट के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे लोगों को शिकायत होती हैं कि दर्जी ने वक्त पर कपड़े नहीं दिए, दुल्हन का लहंगा तैयार नहीं हुआ और उसने हमारे साथ धोखा कर दिया है। बेचारे रोते पीटते रह जाते हैं। कोई कहता है जी मेरे साथ मैं फ़लाँ चीज़ ख़रीद कर ले आया मार्केट से और जनाब वो घर आया तो चीज़ ख़राब निकली, और दुकानदार के पास गया तो दुकानदार ने आगे से दो चार बातें सुनाई और वापस भेज दिया। बहरहाल लोग रो धो के चुप करके घर बैठ जाते हैं। ऐसी बात नहीं है, कानून मौजूद है, आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले मैं आपको एक केस के बारे में बताता हूं कि कंज्यूमर कोर्ट के अंदर एक केस फाइल हुआ और वो केस एक्सेप्ट हुआ और उसके बाद जो कंपनी थी उसको जुर्माना हुआ। केस क्या था? एक शख्स जिसने किसी एक शहर से दूसरे शहर जाना था, बस का टिकट लिया, बस में अंदर सवार हो गया और बस वाले ने ये बताया कि ये एयर कंडीशन बस है। लेकिन जब कुछ देर सफ़र किया तो ड्राइवर ने वो एयर कंडीशन बंद कर दिया। पैसेंजर की जो बीवी थी वो उसकी तबीयत ख़राब हो गई और उस शख्स की जो पैसेंजर था या उसकी बीवी भी साथ उसके थे, बीवी बच्चे थे, उसने उनको बरहा कहा कि यार ये एसी चला दो खुदा के लिए, मैं उसकी बीवी की तबीयत ख़राब है। तो लेकिन ड्राइवर ने एक बात ना सुनी, तबीयत मज़ीद बिगड़ गई। बामरे मजबूरी उसको वहाँ बस से उतरना पड़ा और करीबी शहर के अंदर जो हॉस्पिटल में चला गया। डॉक्टर ने ये सर्टिफिकेट में लिख कर दिया कि सफोकेशन की वजह से इसकी तबीयत ख़राब हुई है, लिहाजा इसके ऊपर ये फ़लाँ ट्रीटमेंट करवाई जाए। उसने ट्रीटमेंट करवाई। बंदा बड़ा सियाना था, उसने वहाँ तमाम जो मेडिकल थे वो इकट्ठे किए और उसके अखराजात की रसीदात वगैरह बना के उसने बस कंपनी को नोटिस दे दिया कि आपकी बस में मैं फ़लाँ वक्त पे सफ़र किया था और फ़लाँ आपने मेरे साथ धोखा किया है, आपने ये मेरे साथ ये एक मामला हुआ, मेरी बीवी की तबीयत ख़राब हो गई, लिहाजा आप मुझे टिकट के पैसे वापस करें। तो बस कंपनी ने कहा जाएं आप जो कुछ करना है कर लें। ऐसे बहुत सारे लोग आते रहते हैं। बंदा बड़ा समझदार था, पढ़ा लिखा था, अपने हकूक़ लेना जानता था। वो क्या, कंज्यूमर कोर्ट चला गया। उसको कंज्यूमर लॉज का पता था। कंज्यूमर कोर्ट जाकर उसने शिकायत दर्ज की तो कंज्यूमर कोर्ट ने उसके हक़ में फ़ैसला दे दिया। उसने तमाम एविडेंस दे दी कि ये बस की टिकट है जनाब, फ़लाँ तारीख को सफ़र किया, फ़लाँ तारीख को मैंने जनाब ये तबीयत ख़राब हुई, मेडिकल सर्टिफिकेट भी दिखा दिए, सब कुछ। बस कंपनी के पास कुछ आगे जवाब ही नहीं था। तो अदालत ने टिकट के पैसे भी वापस कराए, इलाज मुआवजे के हवाले से जो अखराजात हुए वो भी किए और जुर्माना भी किया। तो इसी तरह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेचारे चीज़ें लेके आते हैं लेकिन रोते पीटते घर बैठ जाते हैं, दुकानदार के खिलाफ कार्रवाई नहीं करते। अगर दुकानदार के पास कार्रवाई करने के लिए जाएं, कहें, तो वो कहते हैं यार चाइना का माल है, इसकी कोई गारंटी नहीं है। भाई नहीं, ये फॉल्स रिप्रेजेंटेशन और डिसेप्शन है, ये धोखा है। कानून में वाज़ेह लिखा हुआ है, कोई बंदा फॉल्स रिप्रेजेंटेशन और डिसेप्शन करेगा तो वो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। और ये भी ज़रूरी है, हर दुकानदार की ज़रूरी है कि वो हर, ये कानून कहता है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट कहता है कि दुकानदार हर चीज़ की, प्रोडक्ट की कीमत उसके ऊपर अवेज़ा करेगा और उसके बारे में पूरी डिटेल एक बताएगा कि ये जो प्रोडक्ट है इसके ये फ़ायदे हैं, ये नुकसान है, इसके अंदर ये फ़लाँ मशीनरी है, फ़लाँ इंग्रेडिएंट्स हैं, ये चीज़ इसके अंदर लिखी पूरी डिटेल देगा। अगर वो डिटेल नहीं देता तो धोखे के मुतरादिफ होगा। अब आते हैं कि अगर किसी के साथ इस तरह का कोई दुकानदार कोई ऐसी कोई चीज़ लेते हैं या कोई दर्जी कपड़े नहीं देता या कोई आपके साथ कोई मैन्युफैक्चरर कोई धोखा कर देता है कोई, तो उसके खिलाफ आप क्या करेंगे? जी, सबसे पहले उसको आप नोटिस सेंड करेंगे। नोटिस में आप पूरी कहानी लिखेंगे कि मैंने फ़लाँ चीज़ ख़रीदी थी, आपकी फ़लाँ चीज़ डिफेक्टिव निकली है, लिहाजा आप मुझे वो चीज़ वापस करें या उसको ठीक करके दें और ये इसका, या मुझे उसके पैसे वापस करें। अगर वो आपकी बात नहीं मानता या आप उसके साथ एग्री नहीं करते तो आप कंज्यूमर कोर्ट के अंदर अपनी शिकायत फाइल करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको 30 दिन का वक्त दरकार है। पहले 15 दिन आप नोटिस के लिए आपको दिए गए और बाद में जो 15 दिन है उसके अंदर अंदर आपने शिकायत दर्ज करनी है। कंज्यूमर कोर्ट के अंदर आप शिकायत दर्ज करेंगे तो आपने सबसे पहले किस चीज़ का ख्याल रखना है कि जब आप कोई चीज़ खरीदते हैं, रसीद लेना ना भूलिए। रसीद के ऊपर आपकी जो चीज़ खरीदी है उसकी डिटेल और उसके आगे कीमत लिखी होनी चाहिए और उस कितनी क्वांटिटी में वो भी वाज़ेह लिखी होनी चाहिए और कितने में ली है वो सारी डिटेल लिखी होनी चाहिए और उसके ऊपर डेट मेंशन होनी चाहिए और जो दुकानदार है उसका ब्रांड का नाम, उसका पता वो दर्ज होना चाहिए और स्टैंप होनी चाहिए।
یا کمپیوٹر جنریٹڈ بھی ہو تو لیکن یہ چیزیں موجود ہونی چاہیے. اگر نہیں ہے تو آپ انکار کر دیں کہ جی میں کسی اور جگہ چیز خرید لوں گا, مجھے یہ چیزیں چاہیے. آپ جب یہ چیزیں لے لیں گے تو پھر آپ کے پاس ایک کانٹریکٹ کا ثبوت آ جائے گا کہ آپ نے یہ اس کے ساتھ چیزیں خریدی تھیں, اور یہ آپ کا جو رسید ہے وہ کائنڈ آف کنٹریکچوئل ڈاکومنٹ ہے آپ کے پاس. وہ ڈاکومنٹ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, اس ڈاکومنٹ کو آپ ساتھ لیں, اور وہ جو چیز آپ ڈیفیکٹ ہے وہ سارا ڈیٹیل لکھیں, اپنی شکایت, آپ بیان حلفی بھی ساتھ لگائیں گے, ایک سفید پیپر کے اوپر آپ نے درخواست لکھنی ہے یا شکایت لکھنی ہے, اپنی کنزیومر کورٹ کا نام لکھ کے وہ ڈیٹیل جو وہ اس کا پیٹرن ہے اس کو فالو کرتے ہوئے اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی لگانی ہے. باقی اگر آپ کو کوئی لاس ہوا ہے تو اس کی بھی ڈیٹیل ساتھ لگا دینی ہے, اور کوئی ڈیمیجز ہیں ہوئے ہیں تو وہ بھی ساتھ لگا دیں گے. اگر آپ نے کوئی بجلی کو چیز خریدی ہے, بجلی کی کوئی چیز, تو وہ چیز ڈیفیکٹو تھی یا ایسا کوئی مطلب ہے کوئی کمپوننٹ خریدا ہے تو اس نے آپ کے گھر کی پوری وائرنگ جلا دی ہے, تو وہ اس کا جو نقصان کا تخمینہ ہے وہ بھی ساتھ لگا دیں, اس کی فوٹوگراف لگا دیں, جو چیز آپ کی وہ ڈیمیج ہوئے ہیں وہ ساتھ لگائیں. کنزیومر کورٹ نوٹس کر دے گی, اور نوٹس کے بعد کیا ہوگا, وہ دکاندار کو اور آپ کو ایک موقع دیا جائے گا کہ آپ مل بیٹھ کے کوئی آپس میں صلح صفائی کر لیں. اگر صلح صفائی ہو جاتی ہے اور آپ کا کوئی کمپنسیشن ہو جاتی ہے, آپ کے معاملات طے ہو جاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ. اگر نہیں ہوتے تو باقاعدہ ایویڈنس ہوگی, اور پوری ایویڈنس کے ساتھ اس کا آپ کا جو کراس ایگزامینیشن کریں گے, پھر ثبوتوں کے ساتھ آپ وہ کیس میں بحث کریں گے اور فیصلہ ہوگا. ڈیفینیٹلی فیصلہ آپ کے حق میں ہوگا. آپ کو وکیل کی فیس واپس دلوائی جائے گی اگر آپ کا فیصلہ آپ کے حق میں آ جاتا ہے. اس پروڈکٹ کی آپ کو قیمت واپس دلوائی جائے گی, یا پروڈکٹ آپ کی چینج کروا کے آپ کو عدالت حکم دے سکتی ہے کہ اس کو چینج کر کے دیا جائے, یا اس کو ٹھیک کر کے دیا جائے, یا اس کی جو ڈیمیجز ہیں وہ بھی آپ کو پے کیے جائیں. اگر کوئی عدالت کا حکم ماننے سے کوئی کمپنی یا کوئی انکار کر دیتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, اس شخص کو جو انکار کرے گا اس کو 2 سال تک قید بمشقت ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ 1 لاکھ تک جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. اس طرح سے ایسے نہیں ہے کہ آپ نے کوئی کیس دائر کیا اور اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا. عمل درآمد ہوگا اور عمل درآمد کروایا جاتا ہے, لیکن آپ نے ٹائم لیمٹ کا خیال رکھنا ہے. اگر 30 دن سے زائد بھی آپ کا ٹائم ہو گیا کوئی بات نہیں, آپ درخواست دیں گے لمیٹیشن کی جو کنڈونیشن آف ڈیلے کی, کہ جو اس میں جو لمیٹیشن میری گزر گئی ہے تو اس کو کنڈون کیا جائے, اس میں میرے ساتھ رعایت برتی جائے, تو کورٹ آپ کو ایک موقع دے سکتی ہے. تو ایسی بات نہیں ہے. اگر آپ کے ساتھ کسی بس کے جو کنڈکٹر نے یا کسی دکاندار نے یا کوئی سنیما کے جو ہال ہے اس نے, جو سنیما والے ہیں انہوں نے آپ کو ٹکٹ غلط دیا ہے, یا آپ کے ساتھ وہ صحیح معاملات نہیں کیے, یا کہیں کوئی ایسی چیز ہے جو کنزیومر کورٹ کے دائرہ کار میں آتی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کنزیومر کورٹ کے دائرہ کار میں نہیں آ جاتی, جیسے کھلی چیزیں ہیں, جیسے دودھ خراب نکلا ہے وہ کنزیومر کورٹ نہیں جا سکتے. کچھ ایسی پروڈکٹس ہیں جیسی جو کنزیومر کورٹ کے دائرہ سماعت میں نہیں آتی, لیکن وہ ایسی چیزیں جو گارنٹی اور وارنٹی میں ہوتی ہیں وہ لازمی آپ ان کو لے کے آ سکتے ہیں. اور آپ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ دکاندار سے جب آپ بات کریں گے آپ اسے کہیں گے کہ بھائی اگر آپ نے چیز میری واپس نہیں کرنی تو میں کنزیومر کورٹ چلا جاؤں گا. اگر آپ اتنی دھمکی لگائیں گے وہ فوراً ہی مان جاتا ہے, وہ آپ کی چیز واپس کر دیتا ہے, یا آپ کے ساتھ کمپنسیشن آپ کی کر دیتا ہے, کچھ لے دے کے آپ کا کام ہو جاتا ہے. جب آپ کو قوانین کا پتہ ہوگا تو آپ کا کانفیڈنس اچھا ہوگا, آپ کسی سے بات کریں گے تو آپ کی بات میں وزن ہوگا. ہمارا کام ہے آپ کو آگاہی دینا, اور آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آگاہی کے سفر میں ہمارے اب ہم سفر رہیں. اور مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.